अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम देखेंगे सूरह हदीद की आयत 27। थोड़ी सी तवील आयत है लेकिन बहुत समझने वाली आयत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा फिर क़फ़्फ़ैना पै दर पे भेजा हमने अला आसारिहिम इनके आसार पर। किन के आसार पर? पिछली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया था कि इब्राहीम और नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में मैंने बहुत से पैगंबर भेजे और किताबें उतारी, तो उनमें से कुछ तो हिदायत याफ्ता हुए और अक्सर उनमें से फासिक हो गए। अब उसी को कंटिन्यू किया जा रहा है कि फिर सुम्मा फिर कफ़्फ़ैना, हमने उनके बाद भी भेजे उनके आसार पर, यानी इन जो पैगंबर भेजे इनके बाद भी मजीद पैगंबर भेजे। बिरुसुलिना व कफ़्फ़ैना बिईसा इब्न मरियम व आतैनाहुल इंजील, फिर पैदर पे भेजे हमने इनके आसार पर अपने रसूल, और पीछे भेजा हमने ईसा इब्ने मरियम को। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात आ रही है ख़ास करके, यानी बीच में एक बता दिया गया कि बहुत से पैगंबर आए, अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात आ रही है। और पीछे भेजा हमने ईसा अलैहिस्सलाम को, व आतैनाहुल इंजील, और अता की हमने उसको इंजील। अच्छा, ईसा के साथ इब्ने मरियम ही आता है क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक मौजज़ा थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। उनके वालिद नहीं थे, बग़ैर बाप के उनकी पैदाइश हुई, तो कुरान में ईसा इब्ने मरियम आता है। वातैनाहुल इंजील, कौन सी किताब उतरी? हज़रत ईसा पे इंजील उतरी। यहाँ ये बात बता दी गई कि ये पैगंबर है और ये किताब है। अब आगे क्या बात हो रही है? वजअलना फी क़ुलूबिल लज़ीना इत्तबऊहु रअफ़तन व रहमा। वजअलना, और कर दिया हमने, फी क़ुलूबिल लज़ीना इत्तबऊहु, दिलों में उन लोगों के जिन्होंने पैरवी की। किसकी? हु की ज़मीर किस तरफ जा रही है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ जा रही है, कि जिसने भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी की ना, तो अल्लाह ताला ने उसके दिल में क्या डाली? रफ़ा क्या कहते हैं? शफ़क़त को। और दूसरी क्या चीज़ डाली? रहमा क्या कहते हैं? रहमत को। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जो मानने वाले थे ना, हव्वारी जिन्हें कुरान में नाम आता है जिनका, उनकी सिफ़ात क्या थी? वो बहुत शफ़क़त वाले थे, नरम दिल थे। कुरान में हमें एक जगह और मिलता है कि जो मुसलमानों से करीब है ना, जो मुसलमानों के हमदर्द हैं बामुकाबला यहूदी और बामुकाबला दूसरे मुशरिकीन के, वो ईसाई ही हैं। और वजह उसकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यही बताई है कि वो शफीक हैं, उनमें रहबानियत है, वो डरते हैं। लेकिन क्या हुआ? यहाँ बात छोटा तोय बना हुआ, यानी बात यहाँ तकरीबन कंप्लीट हुई। अब ये नया जुमला शुरू हो रहा है। व रहबानियत, और रहबानियत क्या होती थी? रहबानियत वैसे रहब खौफ को कहते हैं। रहबानियत से मुराद ये है कि ऐसी हालत कि इंसान रूहानियत में इतना आगे चला जाए कि मादियत को छोड़ दे। मुराद ये है कि हम इतने ही अल्लाह से जुड़ गए, जो अल्लाह ने हमारे दुनिया में रिश्ते बनाए हैं हमने उनको भूल गए। ना शादी कर रहा है बंदा, ना खा पी रहा है, ना औलाद है उसकी, डेफिनेटली शादी नहीं है तो औलाद भी नहीं है, वो कहीं पहाड़ों में निकल गया है, लोगों से ताल्लुक़ नहीं है। ये जो है ना, ये रहबानियत, ये कहाँ से ईजाद हुई? ये बात हो रही है। ये तो अल्लाह ने डाला उनके दिलों में, रफ़ा और रहमा, अल्लाह ने उन्हें नरम दिल बनाया। अच्छा, इसकी एक वजह ये भी थी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी ऐसे ही थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी बहुत नरम मिजाज थे। अब आगे क्या किया उनके मानने वालों ने? व रहबानियत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते, और रहबानियत इब्तदऊहा, रहबानियत उन्होंने खुद ईजाद कर ली। क्रिश्चियंस में हम ये देखते हैं कि रहबानियत आम है। आज भी आप देखें उनकी चर्चेज़ में वो नन्स होती हैं, वो नन्स क्या करती हैं? उनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता, वो शादी वगैरह कुछ नहीं करती। और इसी तरह जो वहाँ पे और मर्द हजरात हैं, वो भी जो हैं उनका भी यही हाल होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि इब्तदऊहा, इन्होंने खुद ईजाद की। रहबानियत इस्लाम में नहीं है। अब समझने वाली बात ये कि रहबानियत इस्लाम में नहीं है। इस्लाम में ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि आप मादियत को छोड़ दें और रूहानियत में इतने आगे निकल जाएं कि आप ना शादी करें, ना आप पूरे रोज़े रख रहे हैं पूरे साल, ऐसा नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हमें मिलता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते भी थे, तहज्जुद भी पढ़ते थे, शादियां भी की हुई थी, रोज़े रखते भी थे, अफ्तार भी करते थे। इसके हवाले से एक बहुत मशहूर हदीस भी हज़रत आयशा की, जिनमें 3 सहाबा कराम ने ये बात सोची थी। हज़रत आयशा से डिटेल पूछी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उन 3 सहाबा कराम ने यही कहा कि नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रुतबे में बहुत बड़े हैं, तो हमें तो बहुत ज़्यादा करना चाहिए। तो एक ने कहा मैं सारी ज़िंदगी शादी नहीं करूँगा, ये दूसरे ने कहा कि नहीं मैं अफ्तार नहीं करूँगा, हमेशा रोज़े से रहूँगा, और तीसरे ने कहा मैं सोऊंगा नहीं, क़याम किया करूँगा सारी रात। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शदीद नापसंद फरमाया था इसको। थोड़ी सी तवील हदीस है, हमारी ऑडियो बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाने, रहबानिया माँ कतबनाहा अलैहिम, मैंने नहीं लिखी थी उन पर। माँ नहीं, कतबा लिखी, ना इसे, हा हमने, ना हमने हा इसे, माँ कतबनाहा नहीं लिखा था हमने उसको, अलैहिम इन पर, यानी उन पर फ़र्ज नहीं थी। इस ईसाइयत का हिस्सा नहीं है रहबानियत। अभी भी देखिए उनमें ये कल्चर मौजूद है। अच्छा, जब सुन्नत जाती है ना तो बिदअत आती है। ये फॉर्मूला आप हर जगह लगा सकते हैं। जब हम एक चीज़ छोड़ते हैं ना, सही चीज़, तो उसको वो जगह खाली नहीं रहती, वहाँ गलत जगह आ जाती, गलत चीज़ आ जाती है।
تو جب رہبانیت آ گئی تو پھر کیا ہوا کہ انسان اس پر قائم نہیں رہ سکتا. ایسا ہو نہیں سکتا. انسان کے اندر اللہ نے یہ چیز رکھی ہے کہ اسے کھانے کی بھی طلب ہوتی ہے, وہ سونا بھی چاہتا ہے, وہ شادی بھی کرنا چاہتا ہے, یہ سب اس کے اندر رکھا ہوا ہے. قرآن میں ہمیں دوسری جگہ آیت سے پتہ چلتی ہے کہ رکھ دی گئی ہیں یہ چیزیں انسان میں, کہ خواتین عورتوں کی محبت ہے, اولاد کی محبت ہے, خزانوں کی محبت ہے, نشان زدہ گھوڑوں کی محبت ہے. آج کل کے دور میں آپ گاڑیاں لے سکتے ہیں, گاڑیوں کی جیسے پسند ہوتی ہیں لوگوں کو, ان کے پاس اچھی گاڑیاں, نشان زدہ گھوڑے یعنی مارکڈ کار جو ہیں, جو بڑی برانڈڈ ہیں, ان سب کی انسان کو خواہش ہوتی ہے. لیکن اس کو یہ نہ سمجھے, اس آیت کے آگے حصے میں یہ بھی ہے کہ بہتر چیز آخرت ہی ہے, آخرت کے لیے ان سب چیزوں کو استعمال کرنا چاہیے. اس آیت کا مفہوم یہ ہے. تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ انہوں نے یہ لکھ لیا, اپنے اوپر خود فرض کر لیا رہبانیت, اور وجہ کیا تھی؟ الا ابتغاء رضوان اللہ, مگر یہ کہ وہ چاہتے تھے, تلاش کرنا چاہتے تھے کیا؟ رضوان, رضامندی اللہ کی. فما رعوها حق رعایتها, فما تو نہیں رعوها رعایت کر سکے وہ, حق رعایتها, جیسا کہ حق تھا اس کی رعایت کرنے کا. مطلب اپنے اوپر پابندیاں لگا لی لیکن پھر وہ پابندیاں قائم نہیں رکھ سکے. تو حلال چھوٹا تو حرام آ گیا. ابھی میں نے کہا نا سنت چھوٹتی ہے تو بدعت آتی ہے. اب وہ کام جو حلال طریقے سے کرنا تھا وہ کام وہ حرام طریقے سے کرنے لگے. اگر کرسچینٹی کے حوالے سے ان کی جو رہبانیت ہے, ان پہ جو کتاب آپ پڑھیں, کتابیں پڑھیں, کچھ فیمس بھی ہیں, نام مجھے نہیں پتا لیکن یقیناً آپ گوگل کریں گے آپ کو مل جائے گی. تو ان کے اپنے جو رائٹرز ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ جب رہبانیت کی وجہ سے ان میں ناجائز ریلیشنز بنے آپس میں, چرچز کے اندر ہی جو مرد اور خواتین ہیں جو رہبانیت کا تھے شکار, تو انہوں نے پھر آپس میں اس طرح کے تعلقات قائم کر لیے جو حرام تھے. تو جب ہم سنت چھوڑتے ہیں, بدعت آتی ہے, یا دوسرے لفظوں میں جب ہم ایسی پابندیاں اپنے اوپر لگاتے ہیں جو اللہ نے ہمیں نہیں کی, نہیں ہم پہ عائد کی کہ ہم لگائیں, تو پھر ہم کیا کرتے ہیں, ہم جو بیلنس ہے اس سے ہٹ جاتے ہیں. تو فما رعوها حق رعایتها, اللہ رب العزت فرمانے پھر وہ نبھا نہیں سکے, پابندی لگا تو لی, نبھا نہ سکے. فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم, فآتینا تو دیا ہم نے, الذین ان لوگوں کو, آمنوا جو ایمان لائے, منہم ان میں سے, ان کا اجر یعنی کرسچنس میں سے جو ایمان لے آئے, جو صحیح طریقے پر قائم رہے, تو اللہ رب العزت نے ان کو یقیناً ان کا اجر دیا. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ, اور کثرت ان میں سے کون ہے؟ البتہ فاسق ہیں. تو یہ بات ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے. اس آیت کا جو لب لباب ہے وہ کیا ہے کہ دین ویسا ہی ہے جیسے اللہ نے بنایا, جیسا اللہ نے چاہا. اگر میں کوئی انسٹیٹیوٹ بناتی ہوں تو اس انسٹیٹیوٹ کی اساس جو میں قائم کروں گی, جو اس کو بنانے والا ہے, جو اس کو چلانے والا ہے, تو اس کے رولز وہی رہنا چاہیے. دنیا میں ہم یہ اصول مانتے ہیں نا, تو پھر اسلام میں ہم چیزیں کیوں ایجاد کر لیتے ہیں, اسلام میں ہم اپنی مرضی سے چیزیں کیوں ایجاد کر لیتے ہیں. رہبانیت دیکھیے ہماری بھی نظر آتی ہے, تھوڑی بہت نظر آتی ہے نا. کچھ لوگ ہوتے ہیں درویش ٹائپ کے, وہ نہاتے بھی نہیں ہیں اور بال ان کے خراب ہیں اور وہی گندے سندے کپڑے ہیں, اور ہمارے علم کا یہ حال ہے کہ مطلب ہم علم میں اس قدر پیدل ہیں کہ ہم ان کو اللہ والا کہتے ہیں, جبکہ قرآن میں باقاعدہ صفات بیان ہوئی ہیں کہ ولی اللہ والے کون ہوتے ہیں, ان کی صفات قرآن میں بیان ہوئی ہیں. انشاءاللہ ہم پڑھیں گے, اللہ نے ہمیں توفیق دی تو یہ جو ہے نا, یہ رہبانیت اسلام میں نہیں ہے, اسے سمجھنا چاہیے. اور ایک بڑی اچھی ایک منطقی سی بات ہے جسے ہم سمجھنا چاہیں کہ اگر رہبانیت انسان اختیار کر لے گا, اللہ والے سارے نکل گئے جنگلوں میں, پہاڑوں میں, تو یہ شیطان کے لیے تو پوری گراؤنڈ چھوڑ دیا نا ہم نے. وہ تو دنیا میں تو سب کچھ پھیلے گا. کسی کا ہاتھ روکنا جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے, وہ کون کرے گا؟ وہ اللہ والے ہی تو کریں گے, جو دین کو جانتے ہیں, جو کتاب کو جانتے ہیں. اگر وہ پہاڑوں میں نکل جائیں اور نہ وہ کوئی تعلقات بنا رہے ہیں, نہ وہ کوئی مثال پیش کر رہے ہیں, تو پھر شیطان کے لیے تو پورا گراؤنڈ خالی ہے. وہ جیسا چاہے, دنیا میں جو فسادی لوگ ہیں وہ تو فساد برپا کر دیں گے, جو کمزور لوگ ہیں ان پہ غالب آ جائیں گے. تو رہبانیت منطقی طور پہ بھی نہیں ہونی چاہیے. تو اللہ رب العزت اس آیت میں ہمیں یہی بتا رہے ہیں کہ رہبانیت نہیں ہے اسلام میں, اور ہم ایسی پابندیاں اپنے اوپر کبھی خود نہ لگائیں کہ نہیں میں ہر جمعے 100 نفل پڑھوں گی, یا میں ہر جمعے 1000 دفعہ درود شریف پڑھوں گی. ٹارگٹس رکھنا چاہیے, کوشش کرنی چاہیے, لیکن اسے اس حد تک نہ لے جانا چاہیے کہ انسان کے دوسروں کے حقوق جو ہیں وہ پامال ہو جائیں, ختم ہو جائیں, ہماری ذات کا اپنا حق ہے وہ ختم ہو جائے. تو محنت تو بہرحال کرنی چاہیے, لیکن اسے اسلام کا کوئی رکن نہیں بنا دینا چاہیے. تو اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ ہم حق کو حق اور باطل کو باطل سمجھیں اور حق پر چلیں اور باطل سے بچیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.